है वो, निजात पा गया वो जिसको क़यामत के दिन ये आवाज़ा सुनाई दे दिया, चलो अल्लाह की जन्नत में, चलो अल्लाह की नेमतों में, चलो अल्लाह की मेजबानियों में। सही मुस्लिम में है, मूसा अलैहि सलातु वस्सलाम मालिक से सवाल करते हैं, अल्लाह सबसे आखिरी जन्नती कैसा होगा? सबसे आखिरी, निजात पाने वालों में सबसे कम नंबर इसके आए हैं। सैयदना मूसा पूछते हैं, ये आखिरी जन्नती कैसा होगा? मालिक ने फरमाया, मूसा अलैहि सलातु वस्सलाम, ये वो है जो सबसे आखिर में जन्नत में दाखिल होगा, गिरता पड़ता, और जब जन्नत में पूरे सराज को ये क्रॉस करेगा और मुड़कर दहकती हुई आग को देखेगा, कहेगा, अल्लाह तेरा शुक्र है, तूने मुझ पे जो एहसान किया है वो किसी पे भी नहीं किया, मैं इस जहन्नम की आग से बच गया। एसी की ठंडी हवा में बैठने वालों, तपती हुई दोपहर में तपती हुई धूप के नीचे बैठे हुए को देखो और जरा अपनी कैफियत को देखो। आप एसी की ठंडी हवाओं में हैं, ये दहकती हुई दोपहर जून जुलाई की गर्मी के अंदर बाहर बैठा है। अरे ये गर्मी बहुत थोड़ी है, बहुत कम है। एक गर्मी वो आने वाली है जब सूरज 1 मील के फासले पर होगा। रावी हदीस कहता है, मैं नहीं जानता इस मील से मुराद क्या है, क्योंकि सफर की मुसाफत वाले को मील कहा जाता है, और जिस लकड़ी से, जिस सलाई से आंख में सुरमा डाला जाता है उसको भी मील कहा जाता है। सूरज इतने दूर होगा या इतने दूर होगा, मैं नहीं जानता। इस निजात के बारे में सोचिए। हीटर लगवाने वालों सर्दियों में, एसी लगाने वालों गर्मियों में, मलमल के कपड़े पहनने वालों गर्मियों में, गर्म ऊनी लिबास ओढ़ने वालों सर्दियों में, ये मौसम कट जाएंगे, ये मौसम गुजर जाएंगे, ये अय्याम खत्म हो जाएंगे। एक घड़ी वो आने वाली है जब यह दहकती हुई आग है, यह जन्नत की नेमतें हैं। इसके लिए कभी फिक्र, इसके लिए कभी सोच, इसके लिए कभी प्लानिंग, इसके लिए कोई टेंशन, इसके लिए कोई इरादा? वो पूरे सरात को क्रॉस करने के बाद कहेगा, अल्लाह तेरा शुक्र है, तूने इस दहकती हुई आग से मुझे बचा लिया। हदीस में आता है, थोड़े फासले पर एक दरख्त नमूदार होगा, बड़ा खूबसूरत, बड़ा सायेदार। वो बंदा उस दरख्त को देखेगा और कहेगा, अल्लाह मैं तुझसे सवाल करता हूं, मुझे इस दरख्त के नीचे बिठा दे, मैं इसका पानी पीऊं, मैं इसका फल खाऊं, मैं इसकी छांव में आराम करूं। मालिक फरमाएगा, बंदे अगर मैंने तुझे ये दरख्त दे दिया तो फिर तेरी तमन्नाएं बढ़ेंगी, तो इसके बाद और डिमांड शुरू कर देगा। वो कहता है, अल्लाह बस पहली और आखिरी दरखास्त है, इसके बाद कुछ नहीं मांगता, बस इसके नीचे पहुंचा दे। मालिक अपने बंदे पर रहमत करते हुए उसको इस दरख्त के नीचे बिठाएगा, ये उसका ठंडा पानी पिएगा, ये उसके छांव में बैठेगा, ये उससे लज्जत लेगा। थोड़ी देर बाद कुछ फासले पर एक और दरख्त नमूदार होगा। अब ये बंदा कोशिश तो करेगा कि सब्र कर ले, लेकिन ये चीज ऐसी देख बैठा है कि इससे सब्र होगा नहीं। कहेगा, अल्लाह एक दरखास्त और है, वो जो दरख्त है ना, मुझे उसके नीचे पहुंचा दे। मालिक इसको इसका वादा याद करवाएगा, अभी तूने वादा किया था कि नहीं मांगता। कहेगा, अल्लाह बस ये आखिरी है, होर नहीं मांगता, ए मैनू दे छड़, इसके नीचे पहुंचा दे। अल्लाह इसको इसके नीचे बिठा देगा। थोड़ी देर के बाद तीसरा दरख्त नमूदार होगा जन्नत के दरवाजे पर, उसके करीब। ये कहेगा, अल्लाह वो जो दरख्त है ना, अगर मुझे उसके नीचे पहुंचा दे। मालिक कहेगा, अभी तूने वादा किया। कहेगा, तेरी इज्जत की कसम, ये आखिरी और कुछ नहीं मांगता, बस ये आखिरी। अल्लाह कहेगा, चल उसके नीचे बैठ जा। ये उस दरख्त के नीचे बैठेगा। अहले जन्नत, जन्नत की नेमतें, जन्नत की नहरें, जन्नत की लज्जतें। इमामुल अंबिया अलैहि सलातु वस्सलाम ने फरमाया, एक बालिश्त जगह जन्नत की दुनिया और दुनिया में जो कुछ है मिलकर भी उसकी कीमत अदा नहीं कर सकते। जन्नत, जन्नत। अल्लाह तुझे तेरे प्यारे चेहरे का वास्ता है मौला, कि जितने तेरे घर में बैठे हैं, अल्लाह हम सब सवाल करते हैं, मालिक हमें क़यामत के दिन जन्नतुल फिरदौस में जगह अपनी रहमत से अता फरमाना। वो कहेगा, अल्लाह बस और नहीं मांगता, आखिरी है। ये अहले जन्नत को देखेगा, उनकी नेमतों को देखेगा, कहेगा, अल्लाह अगर इस जन्नत में दाखिल कर देना और कुछ नहीं मांगूंगा। अल्लाह कहेगा, जा जन्नत में दाखिल हो जा, जा।
اب یہ جنت کی طرف بھاگے گا. خیل الیہ انہا ملآ، اس کے دل میں یہ خیال انگڑائی لے گا کہ جنت تو بھر گئی، جاواں کتھے، حوروں کی شادیاں ہو گئی، محلات پہ قبضے ہو گئے، کوئی جگہ بچی نہیں ہے، جنت تو بھر گئی. یہ واپس آ جائے گا کہ اللہ کہاں جاؤں، جنت میں جگہ ہی نہیں ہے. مالک فرمائے گا میرے بندے کیا تو راضی ہے تجھے اتنی بڑی جنت دوں جتنی دنیا کے کسی بادشاہ کی پوری بادشاہت ہوتی ہے؟ تو کہے گا اللہ میں راضی ہوں، اللہ میں راضی ہوں، اتنی بڑی جنت میں راضی ہوں. مالک فرمائے گا یہ تیرے لیے وَمِثْلُ ذَلِكَ وَمِثْلُ ذَلِكَ وَمِثْلُ ذَلِكَ، اس طرح کی ایک اور جنت، ایک اور جنت، ایک اور جنت. کہ اللہ میں راضی، اللہ میں راضی. اللہ فرمائے گا 10 جنت اس طرح کی اور انعام لے لے. کہ اللہ میں راضی، اللہ میں راضی ہو گیا. مالک فرمائے گا بندے مانگ، کیا مانگتا ہے، کیا تیری تمنائیں ہیں، کیا تیری خواہشات ہیں؟ بندہ کہے گا اتنی جنتیں ملنے کے بعد اللہ پھر کہہ رہا ہے اور کیا مانگتا ہے؟ وہ اپنی ساری ڈیمانڈ کی لسٹ شروع، اریدو کذا اریدو کذا اریدو کذا، یہ بھی دے دے، یہ بھی دے دے، یہ بھی دے دے، یہ بھی دے دے. میں اللہ کہے گا تیرے لیے دے دیا، یہ بھی تیرے لیے. بندے کی ساری تمنائیں ختم. مالک کہے گا بندے مانگ. کہ اللہ بس اب مانگنا ہی نہیں آتا، جتنا مانگنا تھا مانگ لیا، وہی کوئی ڈیمانڈ ہی نہیں ہے. مالک اس کو اپنی نعمتیں خود یاد کروائے گا. اولا تريد كذا، بندے فلاں نعمت نہیں چاہیے، اريد كذا، ہاں یہ بھی چاہیے، جا یہ بھی تیرے لیے، جا یہ بھی تیرے لیے. یا عبدی سل منی كذا، یہ مانگ لے میں تجھے دے دوں گا، یہ مانگ لے میں تجھے دے دوں گا. بندہ مانگ رہا ہے، اللہ دے رہا ہے. سیدنا موسیٰ علیہ السلام کہنے لگے اللہ یہ جنت کا آخری جنت یہ ہے، یہ نجات پانے والوں میں 33 نمبر لے کر پاس ہوا ہے، سٹار لگا کر پاس ہوا ہے، یہ سب سے کم درجے کا جنتی ہے. اللہ جو سب سے اعلیٰ درجے کے جنتی ہیں ان کی شان کیا ہے؟ مالک فرمائے گا موسیٰ علیہ السلام وہ تو وہ ہیں جن کو میں نے وہ کچھ عطا کرنا ہے جو نہ کسی کان نے سنا ہے، نہ آنکھ نے دیکھا ہے، نہ کسی کے دل اور دماغ پہ اس کی سوچ ہی آئی ہے. نجات پانے والے وہ انسان جو جہنم کی آگ سے بچ گئے، جو دنیا کی زندگی 70 سال 80 سال گزارنے کے بعد جہنم کی آگ سے بچ کر رب کی جنتوں میں داخل ہو گئے. آئیے اللہ کے کلام سے پوچھتے ہیں وہ کون ہیں. مالک فرماتا ہے والعصر، زمانے کی قسم، اور میرا اللہ قسم نہ بھی اٹھائے تو اللہ سے پیاری اور سچی بات کرنے والا کون ہے؟ وَمَنْ أَصْدَقُ مِنَ اللَّهِ قِيلًا، اللہ سے پیاری بات کون کر سکتا ہے، اللہ سے سچی بات کون کہہ سکتا ہے؟ لیکن مالک قسم اٹھا کر کہتا ہے إِنَّ الْإِنسَانَ لَفِي خُسْرٍ، ساری انسانیت گھاٹے میں ہے، خسارے میں ہے، بربادی میں ہے. کیسی بربادی؟ آپ انڈیا پاکستان والے کسانوں کو جانتے ہیں نا، مزرعے میں کام کرنے والوں کو. انسان جب فصل اگانے کا موسم ہو وہ سوتا رہے، وہ آرام کرتا رہے، نہ پانی لگائے، نہ سپرے کرے، نہ بیج ڈالے، نہ محنت کرے، نہ جڑی بوٹیاں جو بن گئی ہیں ان کی صفائی کرے، تو جب لوگوں کے ٹرک بھر بھر کے گھر میں جائیں گے اس کی تو ریڑھی بھی نہیں آئے گی. کیا خیال ہے؟ کیوں؟ جب موسم تھا فصل اگانے کا یہ سوتا رہا، جب موسم تھا محنت کرنے کا اس کو یہ فکر نہیں تھی. اب لوگوں کا غلہ بھر بھر کے گھر میں آ رہا ہے، سٹور ہو رہا ہے، اور یہ منہ لٹکا کر واپس آ رہا ہے. اس وقت ہر بندہ اسے کیا کہے گا کہ کسی کا قصور نہیں ہے، اللہ نے تو بارش برسائی تھی، نہروں کا پانی تو آیا تھا، لیکن تو نے جب موسم تھا اس وقت محنت نہیں کی. سمجھ آ گئی مثال؟ لوگوں آج میرا اور آپ کا موسم ہے، ابھی موت نہیں آئی، ابھی ہمارا موسم ہے. اس موسم میں اگر ہم نے اپنے اللہ کو راضی کر کے جنت کے سودے کر لیے تو پھر یاد کر لیجئے ہم قیامت کے دن منہ لٹکانے والے نہیں ہوں گے، بلکہ اللہ کی رحمت سے ہمارے منہ روشن ہوں گے. اور جس نے ان دنوں میں، ان ایام میں، اے جہاں میٹھا اگلا جہاں کہیں ڈٹھا، کون مرے گا کون اٹھے گا، مولویوں کا تو کام ہی ڈرانا رہتا ہے. مزے کیجئے، آرام کیجئے، اللہ بڑا غفور الرحیم ہے. فجر کی نماز پڑھی،